अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ शबाना सैयद, अ प्राउड एनिमल लवर। जी, आज कोई मैंने क्लास की बात नहीं करनी है। मैंने अपनी अच्छा, लोग मुझे ये कहते हैं कि मैं एनिमल्स की इतनी वीडियोस क्यों डालती हूँ, समझ नहीं आता। एनिमल अच्छे लगते हैं इसलिए डालती हूँ। दूसरी बात ये है कि आपकी एक प्रोफेशनल लाइफ होती है और एक होती है पर्सनल। मैं दुनिया को इम्प्रेस करने के लिए ऐसा नहीं हो सकता कि मैं जो फ़ील करती हूँ, मैं जो पसंद करती हूँ, मैं वो चीज़ें बिल्कुल भी शो ना करूँ और मैं अपने आप को एक सोफिस्टिकेटेड पर्सनैलिटी दिखाने के लिए मैं अपनी ज़ाती पसंद नापसंद को साइड पे कर दूँ। ऐसा नहीं हो सकता। एक ही ज़िंदगी मिलती है, अलग अलग थोड़ी मिलती कि अभी मिली है तो आप प्रोफेशनल गुजार लें और अगली मिलेगी तो आप अपनी पसंद की गुजार लेना। नो, एक ही मिलती है। तो होता ये है कि एनिमल लवर के हवाले से बात कर रही हूँ तो वो ज़रूरी नहीं है कि सिर्फ डॉग्स हों। अच्छा, मैं एनिमल लवर में डॉग लवर कभी भी नहीं थी। ये तो अभी हुआ है 4 साल से मुझे अब डॉग्स बहुत प्यारे लगने लगे हैं। लेकिन वैसे अगर जानवरों की बात की जाए तो आप कैट्स, डॉग्स, डोंकीज़, काउज़ जिसका नाम ले लें मुझे बड़े अच्छे लगते हैं। मैं डाँट भी देती हूँ रास्ते में, अगर कोई छड़ी मार रहा हो ना अपने गधा गाड़ी में, वो करते हैं ना तेज़ चलाने के लिए, मैं उनको डाँट भी देती हूँ, चल तो रहा है क्यों मार रहे हो? अच्छा, बात ये है कि बहुत सारी चीज़ें होती हैं जानवरों के हवाले से जिस पे दिल बहुत कुढ़ता है। अब दिल कुढ़ता है तो क्या करें? उनकी पिटाई तो लगा नहीं सकते। तो कुछ बात कर लेनी चाहिए, मे बी कि किसी एक को भी अगर इसका असर हो जाए तो थोड़ा तो मदद हो जाएगी इस चीज़ में। हम ये सोचते हैं, अच्छा पेरेंट्स की, मैं स्पेशली पेरेंट्स से बात कर रही हूँ। पेरेंट्स ये सोचते हैं कि, और ज़ाहिर है ये उनका राइट है कि उनके बच्चे जब बड़े हों तो वो एक बहुत अच्छी शख्सियत के मालिक हों, बहुत अच्छे इंसान बन के निकलें, और इसके लिए वो दिन रात एक करते हैं, महंगे स्कूलों में पढ़ाते हैं, फ़ीसें देते हैं, बहुत कुछ करते हैं, लेकिन शायद कहीं कुछ मिसिंग भी हो जाता है जिसकी वजह से रिज़ल्ट वो नहीं निकल पाता। आपको एक बात बताऊँ, अगर आपको ये लगता है कि जो बच्चा किसी जानवर को हर्ट करता है, उसे मारता है, जानवरों से नफ़रत करता है, तो आपको कैसे लगता है कि वो बड़ा होकर एक अच्छा इंसान बनेगा? हो ही नहीं सकता। क्योंकि जिसका दिल सख्त हो जाए जानवरों के लिए, तो दिल तो एक ही है ना, अलग अलग नहीं है, इंसान के लिए अलग और जानवर के लिए अलग। तो दिल जब सख्त हो जाता है तो फिर वो इंसानों के लिए भी हो जाता है। इस वक्त हम अपने चारों तरफ जो कुछ भी देख रहे हैं, एक्सट्रीम देख रहे हैं, कभी सोचा नहीं था। दिल चाहता है निकल जाओ भाई इस दुनिया से अब। वो सब कुछ क्यों हो रहा है? वो इसलिए हो रहा है कि आप पर्सनैलिटीज़ पर ध्यान नहीं देते। आप स्कूल भेज के समझते हैं कि आपकी ज़िम्मेदारी पूरी हो गई। स्कूल में कौन बैठे हुए हैं? जो पढ़ा रहे हैं, किताबें पढ़ा रहे हैं। और ज़ाहिर है कि अगर ईमानदारी की बात है, ये तरबियत करना वालिदैन का काम होता है, स्कूलों का नहीं होता है। स्कूल पढ़ा रहे हैं और वो सही से पढ़ा लें, बड़ी बात है आजकल तो इनकी तरबियत करें। आज आप तरबियत करेंगे और तरबियत शुरू होती है घर से। पहले आप घर में उनको ये बिहेव करना सिखाएं कि वो सबसे बड़ी बात, उनका दिल सख्त ना होने दें कभी भी। अगर वो बच्चों के साथ कर रहे हैं, कुछ जानवर के साथ कर रहे हैं, किसी और के साथ कर रहे हैं, आप ये भी सोचते हैं कि हमारे साथ तो नहीं हो रहा, तो वही बात घूम फिर के आती है कि जब आप ये कहते हैं कि ये मसला हमारा नहीं है, तो कुछ टाइम के बाद वो मसला आपका बन जाता है, घूम के वो आपके पास आता है। तो बच्चों को सिखाएं कि जो इस ज़मीन पे जितनी भी मखलूक है, इंसान, जानवर, चरिंद परिंद, सब लोग, इन सब का हक है जीने का और मोहब्बत का। आप मोहब्बत नहीं दे सकते, कोई बात नहीं, खामोश हो जाए, नफ़रत मत दें। नफ़रत जो पैदा हो जाती है ना, तो फिर वो जानवरों से इंसानों में ट्रांसफ़र होती है। जो आज सलूक वो जानवर के साथ कर रहा है, कल वो इंसान के साथ करते हुए चूकेगा भी नहीं, सोचेगा भी नहीं कि ये गलत है। सच्ची बात है कि मुझे तो इतना खैर पता भी नहीं था इतना। जो कैट्स होती हैं, मैं बचपन से कैट लवर हूँ और कैट से पालती थी, और कैट्स एक्सेप्टेबल है, सब उससे प्यार भी करते हैं, उसको खाना भी देते हैं, स्ट्रे कैट्स को भी, और अगर वो करीब आ जाए तो उससे बुरा भी नहीं बोलते। लेकिन जो डॉग्स हैं उनके बारे में शायद नहीं समझ आता है, शायद कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है, इसलिए लोग कंफ्यूज होते हैं। कॉन्सेप्ट इस वक्त ये बन गया है डॉग्स के बारे में कि डॉग्स को मारना सवाब है। अस्तगफुरुल्लाह, ऐसा हो ही नहीं सकता। खुदा कभी भी किसी को मारने पे आपको सवाब नहीं दे सकता, हर चाहे वो डॉग हो या कोई भी जानवर हो। तो मुझे ये बाकी चीज़ें कैसे पता चली? जब तक आपके पास वो चीज़ नहीं होती, वो जानवर नहीं होता, आपको पता नहीं होता है। जानवर, डॉग ना मेरा कभी पसंदीदा था, ना इतना फेवरेट था, ना ये था कि मैं उसे पालूँ।
لیکن پالنے کے بعد مجھے اتنے انسانوں کے رویے سمجھ میں آئے ہیں کہ جو ڈاگ اونرز کہتے ہیں نا کہ ہمیں انسانوں سے زیادہ ڈاگز اچھے لگتے ہیں، اس کی شاید وجہ یہی ہوتی ہے کہ انسانوں کے رویے ہم دیکھ چکے ہوتے ہیں۔ اب اگر آپ دیکھیں کہ کوئی بچوں کو تو کیا کوئی بلیم کرے گا، بڑوں کو میں نے دیکھا ہے بہت ہی باوقار قسم کے حضرات ہوتے ہیں، کبھی کبھی ٹوپی بھی لگائے ہوئے ہوتے ہیں نماز والی، اور جب وہ بھونکتے ہیں کسی ڈاگ کو دیکھ کر تو مجھے تو سمجھ ہی نہیں آتا، مجھے مطلب میرے سر پہ سے یہ بات گزر جاتی ہے کہ کوئی اتنی محترم شخصیت ڈاگس کو تنگ کرنے کے لیے یہ بھی کر سکتی ہے۔ پھر چلیں یہ تو ہوتا ہے چڑھانا کہ آپ کسی ڈاگ کو ایگریسو کر رہے ہیں، پھر ہوتا ہے ظلم۔ اگر وہ ظلم آپ نے دیکھنا ہے نا تو اس وقت جتنی NGOs کام کر رہی ہیں پاکستان میں، اب ان کے پیجز پہ جا کے دیکھیں اور وہاں پہ جو جانوروں پہ ظلم ہو رہا ہے آپ وہ دیکھیں جا کے، آپ یقین کریں کہ مجھے ایٹ لیسٹ نفرت ہوتی ہے اپنے انسان ہونے سے، کیونکہ وہاں پہ جس طریقے سے ان کو مارا جاتا ہے، ایسا کیوں؟ بچوں میں اتنی ہمت کہاں سے آتی ہے؟ کیونکہ پیرنٹس نے سکھایا ہی نہیں ہے کہ بیٹا سارے جانوروں کا بھی حق ہے جینے کا۔ اگر آپ اس کو وہ آپ کو پسند نہیں ہے، آپ خاموشی سے گزر جائیں، آپ اس کو کچھ نہ بولیں۔ ایک اور چیز، میں کیونکہ خود میڈیا کی ہوں اور صحیح غلط مجھے میرے بڑوں نے بھی سکھایا ہے، لوگ ہی چاہتے ہیں کہ اگر انہوں نے کچھ کیا ہے، ڈاگ نے اگریسو ہو گیا ہے، اس کی خبر ٹی وی پہ چل جائے اور اس کی ویڈیوز بھی بھیجتے ہیں ماشاءاللہ سے۔ مجھے نہیں پتہ کہ چلانے والے آج کل کیا کرائٹیریا ہے اس کا، لیکن میں ایک بات جانتی ہوں جو اب تک میں نے دیکھا ہے، میں بہت تجربے کار نہیں ہوں ڈاگس میں، 4 سال سے 4 سال بہت ہوتے ہیں بہت ساری چیزیں دیکھنے کے لیے۔ مجھے یہ پتہ ہے کہ چاہے وہ اسٹرے ڈاگ ہو، آپ گزر رہے ہیں کہیں سے، آپ جب تک اس کو پریشان نہیں کریں گے وہ آپ کو کچھ نہیں بولے گا، کچھ نہیں بولتا۔ لیکن میں نے بہت بڑے بڑے لوگوں کو بہت ہی بچوں کی طرح بیہیو کرتے ہوئے دیکھا ہے، ہاں ہو آپ کریں گے، تیزی سے بھاگیں گے، تو کیا کرے گا وہ بیچارہ، خود جانور ہے، بچہ ہے یا بڑا ہے لیکن جانور ہے، وہ بھی ڈر جائے گا کہ شاید مجھے مارنے آ رہے ہیں۔ تو آپ کو تھوڑی سی 1-2 چیزیں میں بتا دوں، خدا کے لیے ان باتوں کا خیال کر لیں کہ اگر آپ کو لگتا ہے کوئی ڈاگ بیٹھا ہے، آپ کو وہاں سے گزرنا ہے، آپ پلیز خاموشی سے گزر جائیں، نہ کریں اس سے سلام دعا، نہ اس کو مخاطب کریں، نہ اس پہ چیخیں، نہ اس پہ پتھر اٹھائیں، آپ چپ چاپ گزر جائیں۔ نہیں، آپ کو چاہیے اس کی آواز، پہلے آپ اس کو چھیڑیں گے، پھر وہ آپ کو تنگ کرے گا، بھونکے گا، پھر آپ پتھر اٹھا کے ماریں گے اگر وہ باہر ہے۔ اونر تو خیر آپ کا سر پھاڑ دے گا، لیکن اگر وہ باہر ہے، اسٹرے ڈاگ ہے، تو آپ اس کا سر پھاڑ دیں گے۔ یا پھر آپ کیا کریں گے کہ آپ ہیں بہت جلدی میں، آپ ہیں ملک کے وزیر اعظم، آپ کو کہیں پہنچنا ہے سیکنڈوں میں، آپ بیٹھیں گے گاڑی میں اور آپ چلا دیں گے گاڑی۔ آپ یہ نہیں سوچیں گے کہ آپ کی گاڑی کے نیچے کوئی بلی ہو سکتی ہے، کوئی ڈاگ ہو سکتا ہے جو دھوپ یا سردی سے چھپ کے بیٹھا ہوا ہے۔ نہیں، آپ نے پہنچنا ہے بہت اپنے ضروری کام سے اور آپ ان کو کچلتے ہوئے چلے جاتے ہیں۔ تھوڑا سا 1 سیکنڈ کو ذرا سوچئے گا کہ کوئی آپ پہ اس طرح گاڑی چلا دے اور آپ سالوں اپنے بستر پہ پڑے رہیں ٹوٹی ہوئی ہڈیوں کے ساتھ، کیسا لگے گا؟ آپ تو پھر بھی پڑے رہیں گے بھائی، ٹھیک بھی ہو جائیں گے کبھی نہ کبھی، لیکن یہ جو جانور ہوتے ہیں نا، یہ زخمی ہونے کے بعد چل نہیں پاتے اور دوسری گاڑی پھر ان کو اڑا دیتی ہے۔ یا پھر آپ کو ہے نفرت جانوروں سے، تو آپ کیا کرتے ہیں، آپ اس کو پتہ نہیں بھائی، ان کے زخم دیکھ کے سمجھ نہیں آتا کہ ان کے ساتھ کیا کیا تھا۔ کسی کے کان کٹے ہوئے ہوتے ہیں، کسی کا سر پورا کھلا ہوا ہوتا ہے، پتہ نہیں اس کو تیزاب ڈالا کیا ڈالا۔ یہ بتائیں کہ یہ آپ لوگ انسان تیار کر رہے ہیں یا دوسرے جانور کوئی تیار کر رہے ہیں؟ مجھے نہیں لگتا کہ یہ انسان ہے، یہ انسانوں کے کام ہو ہی نہیں سکتے۔ مذہب میں یاد ہے نا کہ وہ، اگر میں غلط نہیں ہوں، حضرت سلیمان علیہ السلام کا ہی واقعہ ہے چونٹیوں والا، کہ انہوں نے ان کو گزارنے کے لیے اپنا لشکر روکا تھا، اور آپ 1 سیکنڈ انتظار نہیں کر سکتے، آپ گاڑی چڑھا دیتے ہیں۔ بھائی آپ محبت نہیں کر سکتے، آپ کھانا نہیں دے سکتے، آپ اتنا رحم کر لیں کہ آپ انسان بن جائیں، یہ کافی ہے۔